अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। चलिए कहानी को आगे बढ़ाते हैं। कहा कल जहाँ पर हमने ख़त्म किया था, उसे थोड़ा-सा पीछे से हम शुरू करते हैं, ताकि आप लोगों की समझ में कहानी पूरी तरीके से आ जाए। एक कांस्टेबल ने मुझे आकर इत्तला दी कि खुली नहर के पुल पर आपका इंतज़ार कर रहे हैं। उन्हें कुछ खुरा मिला है, उसे उन्होंने उठा लिया है। इससे पहले मैंने आपसे तीसरे शक का ज़िक्र किया था। तीसरा शक मुझे एक गाड़ी पर था। ये नामालूम गाड़ी वारदात की रात गाँव से बाहर एक कुएँ तक आई थी। इसकी इत्तला सबसे पहले मुझे थाने के ही एक सिपाही ने दी थी। वो अलग-सुबह नहाने के लिए कुएँ पर पहुँचा था। टायरों के मद्धम निशान कोई निस्फ़ फरलांग तक चले गए थे। रात के आखिरी पहर चूंकि मौसलाधार बारिश हो गई थी, लिहाजा ये निशान ओझल हो चुके थे। मेरी हिदायत पर गांव के दो खोजी पूरी कोशिश कर रहे थे और अब वो गांव के कोई 2 मील दूर नहर के पार ये निशान ढूंढने में कामयाब हो गए थे। यूं तो गांव में 2-3 खाते पीते जमींदार थे और उनके यहाँ कभी कभार शहर से कोई कार या जीप आ जाती थी, लेकिन गाड़ी का आना और फिर कुएं से वापस चले जाना इस बात की तरफ इशारा करता था कि दाल में कुछ काला है। हेड कांस्टेबल की इत्तला पर मैं फौरन नहर की तरफ रवाना हो गया। पुल से कोई निस्फ फरलांग की दूरी पर फौजी और मेरे 2 कांस्टेबल बैठे धूप सेक रहे थे। उन्होंने मुझे बताया कि कुएं से आने वाली गाड़ी यहाँ तक पहुंचकर खेतों में दाखिल हो गई है। बात हैरानी की थी, लेकिन वो पूरे यकीन से कह रहे थे। मैंने खेतों में निगाह दौड़ाई, दूर तक फसल कटी हुई थी। खोजियों के मुताबिक गाड़ी चावल के इन कटे हुए खेतों में गई थी। यहाँ से कोई 3 फरलांग दूर एक दूसरी सड़क थी, ईंटों की बनी हुई। उस खस्ताहाल सड़क पर बहुत कम लोग सफर करते थे। ऐन मुमकिन था कि मुजरिमों ने पुलिस की नाकाबंदी के डर से उस सड़क को इस्तेमाल करने का फैसला किया हो। मैंने खोजियों से कहा वो खुरे का पीछा करे। वो खेतों में दाखिल हुए और बड़े माहिराना अंदाज में आगे बढ़ने लगे। मैं घोड़े पर सवार उनके उकब में था। कोई 1 फरलांग चलने के बाद हम नवाबदीन की जमीनों में दाखिल हो गए। मुझे महसूस हुआ कि कोई अहम वाकया रोनुमा होने वाला है। मशकूक गाड़ी का नवाबदीन की जमीन में आना क्या मायने रखता था? जब हम कमात के एक खेत के करीब से गुजरे थे, नवाबदीन और उसके साथी अचानक सामने आ गए थे। मुझे तो पहले महसूस हुआ कि वो पुलिस पार्टी पर हमले का इरादा रखते हैं, लेकिन ये ख्याल गलत साबित हुआ। नवाबदीन आगे बढ़कर और पुरतपाक अंदाज से आकर मुझसे मुसाफा किया और अपने डेरे पर ले गया। उसका बेटा असगर और अकबर भी मौजूद थे। लस्सी वगैरह से तवाज़ी की। उसके बाद वो मुझे अलहदा कमरे में ले गया। मुझे पता चल गया कि कोई एतराफ़ करने वाला है। मैं खामोश बैठा रहा। इस मौके पर मेरे मुँह से निकली हुई कोई बात खेल बिगाड़ सकती थी। पता नहीं वो खेतों में मेरी आमद से क्या समझ रहा था। आखिर वो बोला, नवाज़ खान, मैं तुम्हें ये बताना चाहता हूँ कि रात हमारे डेरे पर लड़ाई हुई थी, जिसमें मेरे एक मज़ारे की गोली लगने से एक शख्स हलाक हो गया है। मैंने कहा, नवाबदीन, मैं ये सब कुछ जानता हूँ, लेकिन ये भी जानता हूँ कि गोली तुम्हारे मज़ारे ने नहीं, बल्कि तुम्हारे बेटे असगर ने चलाई थी। बहरहाल तुम आगे बात करो। नवाबदीन ने कदरे सरासीमा होकर पहले तो उस बात से इनकार किया कि गोली असगर ने चलाई थी, फिर इस वाक़ये की तफ़सील बताने लगा। उसने कहा, रात कोई 1 डेढ़ बजे एक जीप की आवाज़ आई। मेरे कुछ आदमी डेरे पर सो रहे थे। वो हैरान होकर उठ बैठे। चारे के खेत में एक जीप भागी जा रही थी। उन्होंने जीप वालों को ललकारा और रोक लिया। उसमें 2 आदमी थे। दोनों छटे हुए बदमाश दिखाई देते थे। मेरे आदमियों ने पूछा कि वो पक्का रास्ता छोड़कर खेत क्यों बर्बाद कर रहे हैं। इस पर वो मेरे आदमियों से भिड़ गए। उन्होंने अंधाधुंध फायरिंग भी की। मेरे आदमियों ने जान बचाने के लिए जवाबी फायरिंग की, जिससे एक शख्स तो ढेर हो गया और दूसरा जीप लेकर भाग गया। नवाबदीन ने वाकया अपने अंदाज में सुनाया था। बहरहाल उसकी ये बात बाद में सही साबित हुई कि जीप रोके जाने पर उसके दोनों सवार तैश में आ गए थे। दरअसल उनके सर पर खून सवार था, क्योंकि वो अपनी दानिश में जमाल को कत्ल करके आए थे। उन्होंने शराब भी चढ़ा रखी थी। नताइज से बेपरवाह होकर वो असगर और उसके साथियों पर पड़े थे। असगर भागकर डेरे पर गया और वहां से उसने अपनी राइफल उठा लाई। उसकी एक गोली एक जीप वाले को लगी और वो वहीं दम तोड़ गया। दूसरा शख्स जीप भगाकर ले गया। इस वाक़ये के बाद एक मज़ारे को गांव भेजा गया ताकि वो नवाबदीन को बुला लाए। नवाबदीन घबराया हुआ वहां पहुंचा। बाप बेटे ने मिलकर फैसला किया कि यहीं खेत में लाश को गड्ढा खोदकर दबा दिया जाए। अब वो लाश गन्ने के एक खेत में दफन थी। शाम होने से पहले नवाबदीन की निशानदही पर मैंने वो लाश खेत से निकलवा ली। ये एक 30-35 साल शख्स था। खाकी रंग की शलवार कमीज स्वेटर पहने हुए, चेहरे मोहरे से सख्त मिजाज और जराइम पेशा शख्स दिखाई देता था। कारबीन की गोली उसके सर में लगी थी और वो कनपट्टी फाड़ कर निकल गई थी। उसका मुंह खौफनाक अंदाज में खुला हुआ था,
लाश को एक रेड़े पर डालकर गांव में लाया गया। थाने के सामने लाश देखने वालों का हुजूम हो गया। मैं थाने में बैठकर कागजात मुकम्मल कर रहा था कि एक संतरी ने आकर बताया कि लाश पहचान ली गई है। ये खबर मेरे लिए बिल्कुल गैर मुतवक्का थी। मैं भागता हुआ बाहर आया। लाश के सिरहाने सुलेमान खड़ा था। उसी ने लाश की शनाख्त की थी। उसने कहा, थानेदार साहब, इसका नाम नियाज है, मैं इसे अच्छी तरह जानता हूँ। मैं सुलेमान को लेकर अपने कमरे में आ गया। उसने बताया कि इन लोगों से उनकी पुरानी दुश्मनी है। वैसे ये लोग उनकी बरादरी के हैं। जमाल की एक फूफी को उस घराने के एक नौजवान ने अगवा कर लिया था। कोशिश के बावजूद जब उसने मगविया वापस नहीं की तो जमाल के एक चचा ने उसे कत्ल कर दिया। उस पर उसके भाइयों ने कसम खाई थी कि वो जमाल को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। फिर ऐसा हुआ कि वो आपस की लड़ाई में उलझ गए। कुछ कत्ल हो गए, कुछ जेलों में सड़ गए। अब ये सिर्फ दो भाई नियाज और नवाज बचे थे। उनमें से नियाज बाहर चारपाई पर पड़ा था और नवाज शायद वही था जो जीप भगाकर ले गया था। नवाबुद्दीन के बेटे असगर को मैंने कल ही गिरफ्तार कर लिया था। अब नवाज की गिरफ्तारी का मसला था। दूसरी तरफ मकतूल नियाज का पोस्टमार्टम भी जरूरी था। मैं लाश के साथ ही लाहौर आ गया। यहाँ से बस-दरियाई ट्रेन मैं और मेरे दो कांस्टेबल खानेवाल पहुंचे। जमाल की तबीयत अब चूंकि काफी संभल चुकी थी, इससे सुलेमान भी हमारे साथ चला आया। खानेवाल में हम कोई रात 11 बजे पहुंचे। सुलेमान ने बताया था कि नवाज शहर के मुजाफात में रहता है, लेकिन उस पर हाथ डालने से पहले मुतल्लिका थाना से राब्ता कायम करना ज़रूरी था। हम एक तांगे पर बैठकर थाने की तरफ रवाना हो गए। बड़ी सड़क से हम एक तंग सी सड़क पर मुड़े। चारों तरफ गहरा सन्नाटा था। सुनसान सड़क पर घोड़े की टापों के सिवा कोई और आवाज़ सुनाई नहीं देती थी। अचानक किसी गाड़ी की रोशनियां नजर आई। गाड़ी वाला तांगे वाले से रास्ता मांगने के लिए मुसलसल हॉर्न बजा रहा था। दफतन सुलेमान बुरी तरह चौंक गया। थानेदार साहब, वो हैरत ज़दा आवाज़ में बोला, ये नवाज की जीप है। मैंने गौर से देखा, सामने जीप ही थी। उसमें दो आदमी बैठे थे। सुलेमान ने मेरे कान में सरगोशी की, जनाब, जीप नवाज चला रहा है। मेरे आसाब तन गए। मुजरिम बहुत जल्दी में दिखाई देता था। ऐन मुमकिन था कि वो कहीं फरार होने का ही सोच रहा हो। मैंने कोचवान से कहा कि इस जीप को रास्ता नहीं देना। टांगा दरमियान में रखो और आहिस्ता आहिस्ता करते जाओ। कोचवान पहले तो हैरतज़दा हुआ, फिर उसने मेरी हिदायत पर अमल किया। जीप अब बिल्कुल करीब आ चुकी थी। ड्राइवर मुसलसल हॉर्न बजा रहा था। जब तांगे की रफ्तार बिल्कुल कम हो गई तो मैं छलांग लगाकर नीचे उतरा। रिवॉल्वर मेरे हाथ में था। मैंने भागकर दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखा और रिवॉल्वर दोनों अफराद के सामने सीधा कर लिया। खबरदार, इंजन बंद कर दो, मैंने सर्द लहजे में कहा। ड्राइविंग सीट पर यकीनन नवाज बैठा था। एक लम्हे के लिए उसकी आंखों में खौफ के आसार नजर आए। फिर उसने एक झटके से जीप आगे बढ़ा दी। मैं पायदान पे खड़ा हो गया। जीप गोली की रफ्तार से टांगे की तरफ बढ़ी। रास्ता इतना नहीं था कि जीप गुजर सकती, लेकिन अगर किसी तरह गुजर भी जाती तो मैं इस बुरी तरह टांगे से टकराता कि शायद फिर कभी उठ न सकता। एक लम्हे के लिए मैंने जीप छोड़ने का सोचा, लेकिन फिर इरादा बदल दिया। ये एक खुली जीप थी। मैंने जिस्म को उछाला और लोहे के पाइप पर से होता हुआ पिछले हिस्से में गिरा। जीप दाईं तरफ दीवार से रगड़ खाती हुई बुरी तरह उछली, लेकिन टांगे से आगे निकलने में कामयाब हो गई। नवाज के साथ बैठा हुआ आदमी बिजली की सी तेजी से उठा और मुझ पर हमला आवर हुआ। उसने बंदूक लाठी की तरह इस्तेमाल की थी। मैं नीचे झुका। बंदूक का वजनी दस्ता सीट की पुष्ट से टकराया। मैंने नीचे झुके झुके हमला आवर को उठाया और सर के ऊपर से गुजारकर जीप से नीचे फेंक दिया। वो भयानक चीख के साथ दूर तक लुढ़कता हुआ चला गया। नवाज ने जीप कच्चे रास्ते में उतार दी, लेकिन बदहवासी की वजह से उस पर काबू न रख सका। चंद गज आगे जाकर वो जीप उलट गई। खुशकिस्मती से जीप पहलू के बल गिरी थी, यानी उसने कलाबाजी नहीं खाई। मैं लुढ़क कर कच्ची जमीन पर गिरा। सर उठाकर देखा तो नवाज लंगड़ाता हुआ एक तरफ भाग रहा था। रिवॉल्वर मेरे हाथ से गिर चुका था, तो उसके हाथ भी खाली ही थे। मुकाबला बराबर का था। मैंने भागकर छलांग लगाई और उसे लेता हुआ नीचे गिरा। वो चिकनी मछली की तरह तड़पकर मेरी गिरफ्त से निकल गया। गिरी हुई जीप की लाइट्स अभी तक रोशन थी और उसकी रोशनी में मेरा हम नाम नवाज हाथ में एक खौफनाक चाकू लिए मेरे सामने खड़ा था। न जाने किस वक्त उसने शलवार के नेफे में हाथ डालकर ही चाकू निकाल लिया था। अगर जीप की रोशनी न पड़ती तो शायद मैं उसके हथियार से बेखबर ही रहता और वो बेखबरी में मेरी आंतें निकाल कर रख देता। तेजी से आगे बढ़कर उसने मेरे सीने पर वार किया। एक तरफ झुककर मैंने ये वार बचाया, लेकिन उसने इतनी ही फुर्ती से दोबारा चाकू का घुमाकर वार किया। इस दफा चमकदार फल मेरी आंखों से 1 इंच की दूरी से गुजर गया। मैंने घूमकर एक जोरदार मुक्का उसकी थोड़ी पर जमाया। वो उलटकर जीप के ऐन सामने जा गिरा।
میں نے اپنا ہاتھ ہولسٹر پر رکھا اور فوراً خود کو روشنی کی زد سے نکال لیا۔ خبردار! میری آواز سناٹے میں گونجی۔ چاقو پھینک دو ورنہ گولی مار دوں گا۔ میرے ہاتھ خالی تھے لیکن لہجہ پر اعتماد تھا۔ نواز نے چنجائی ہوئی نظروں سے میری جانب دیکھا۔ اس کے ہونٹوں سے بہنے والا خون اس کی تھوڑی کو بھی بھگو رہا تھا۔ ایک لمحہ سوچ کر اس نے چاقو نیچے پھینک دیا۔ میں نے لپک کر چاقو اٹھایا، مجرم کے بال مٹھی میں جکڑے، ٹھٹرا ہوا پھل اس کی گردن پر رکھ دیا۔ تھوڑے فاصلے پر چند مکان موجود تھے۔ ایک چوکیدار لالٹین اٹھائے میری طرف بھاگا چلا آ رہا تھا۔ سڑک پر بھی ایک کار الٹی ہوئی جیپ کو دیکھ کر رک گئی تھی۔ پھر میرے کانوں میں سرپٹ دوڑتے ہوئے گھوڑوں کی ٹاپوں کی آوازیں گونجی اور میں سمجھ گیا کہ میرا عملہ پہنچ گیا ہے۔ نواز گرفتار کر لیا گیا۔ دونوں بھائی ہسٹری چیٹر تھے۔ نیاز کچھ روز پہلے پولیس کی حراست سے فرار ہوا تھا اور آج کل اشتہاری تھا۔ دراصل جب جمال کے والدین گاؤں میں جمال کو زندہ سلامت دیکھ کر واپس آئے تو انہوں نے اپنے گھر جشن کا انتظام کیا اور خوب خوشی منائی۔ نیاز، نواز وغیرہ کو اپنے دشمنوں کی یہ خوشی ایک آنکھ نہیں بھائی۔ انہوں نے اس جشن مسرت کو صف ماتم میں بدلنے کا فیصلہ کیا۔ جمال کے والدین کی طرح وہ بھی 2-2.5 سال سے اسے تلاش کر رہے تھے، لیکن یہ سوچ کر مطمئن ہو چکے تھے کہ وہ کہیں مر کھپ گیا ہوگا۔ لیکن جب انہیں پتا چلا کہ وہ زندہ ہے تو ان کا جذبہ انتقام پھر بھڑک اٹھا۔ انہوں نے کسی طرح جمال کا پتہ لگا لیا اور اسے جان سے مارنے کے لیے پہنچ گئے۔ جمال کے والدین کو اپنی دشمنی کا علم تھا، لیکن انہیں یہ علم نہیں تھا کہ ان کے بیٹے کی جان کے دشمن سیالکوٹ کے اس دور دراز گاؤں میں بھی پہنچ جائیں گے۔ پھر بھی احتیاط کے طور پر انہوں نے سلیمان کو وہاں چھوڑ دیا تھا۔ لیکن ہوا یہ کہ جس رات جمال پر قاتلانہ حملہ ہوا، سلیمان اسی سکون بخش دوا کی چند گولیاں کھائے ہوئے تھا جس کی شیشی اس کی جیب میں پڑی رہتی تھی۔ گہری نیند کی وجہ سے اس قاتلانہ حملے سے بالکل وہ بے خبر رہا، جس کے سبب مجھے اس پر شک ہوا تھا۔ نواز کی گرفتاری کے بعد میں پھر گاؤں واپس آ گیا۔ نواب دین کے بیٹے اصغر کا چالان تیار تھا، لیکن کیس اتنا مضبوط نہیں تھا۔ ایک تو مقتول خود ہسٹری شیٹر اور مفرور تھا، دوسرے قتل کا واقعہ نواب دین کی زمینوں پر ہوا تھا جہاں مقتول نے بلا وجہ جھگڑا کیا تھا۔ میں نے نواب دین اور اس کے بیٹے سے اتنی رعایت کی کہ لاش کھیت میں گاڑنے کا قصہ گول کر دیا۔ امید تھی کہ اصغر کو 1-1.5 سال قید کی سزا ہوگی، اس سے زیادہ نہیں ہوگی۔ اب ہم پھر جمال اور لاڈو کی طرف آتے ہیں۔ سردیوں کی ایک ٹھٹری ہوئی شام کو جب بوندا باندی نے گاؤں کی گلیاں سنسان کر رکھی تھی، ایک عورت چادر میں منہ سر لپیٹے تھانے میں داخل ہوئی۔ جب اس نے اپنا چہرہ کھولا تو میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ وہ لاڈو تھی۔ ایک ماہ میں یہ دوسری دفعہ تھی جب وہ اس طرح اچانک میرے سامنے آ کھڑی ہوئی تھی۔ اس دفعہ اس کی حالت پہلے سے بھی زیادہ پتلی تھی، چہرہ زرد تھا اور آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے پھیلے ہوئے تھے۔ میں نے دیکھا اس کی آنکھوں میں شفاف پانی چمک رہا تھا۔ میں نے اسے بیٹھنے کو کہا، لیکن اس نے کھڑے کھڑے اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا لیا اور روتے ہوئے بولی، تھانے دار صاحب، اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو مجھے معاف کر دیں، لیکن خدا کے لیے جمال کو روک لیں۔ میں اس کے بعد زندہ نہیں رہ سکوں گی، میں اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکوں گی۔ اس کے لہجے کی مایوسی اور بے بسی نے مجھے چونکا کر رکھ دیا۔ میں سمجھ گیا کہ وہ جمال کے پیار میں اتنی دور نکل چکی ہے کہ واپسی اس کے لیے ممکن نہیں ہے۔ میں اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا، چادر کا ڈھلکا ہوا دوپٹہ اس کے سر پر رکھا اور کہا، لاڈو جا، تو اپنے گھر جا، تجھے جمال چھوڑ کر نہیں جائے گا۔ میرے فیصلہ کن لہجے پر لاڈو نے بھیگی پلکیں اٹھا کر میری طرف دیکھا، پھر خاموشی سے واپس چلی گئی۔ میں گھر پہنچا تو جمال جانے کی تیاریاں کر رہا تھا۔ آج یا کل کسی وقت اس کے والدین اسے لینے آ رہے تھے۔ گھر واپس جانے کی خوشی اس کے چہرے سے پھوٹی پڑ رہی تھی۔ میں نے غور سے اس کی طرف دیکھنا شروع کیا تو وہ گڑبڑا گیا۔ کیا بات ہے بھائی جان؟ اس نے پوچھا۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، جمال، تم نے کئی بار ڈاکٹر اشوک سے کہا ہے، ڈاکٹر صاحب، آپ نے مجھے نئی زندگی دی ہے، میں آپ کو کیا فیس ادا کروں؟ ڈاکٹر اشوک نے تمہیں اپنی فیس نہیں بتائی۔ تم نے مجھ سے بھی کئی بار کہا ہے کہ بھائی جان، آپ نے مجھے موت سے رہائی دلائی ہے، میں آپ کا احسان کس طرح چکاؤں؟ میں آپ کے احسانوں کا بدلہ کس طرح دوں؟ میں نے بھی ڈاکٹر ہی کی طرح تمہیں اپنی خواہش نہیں بتائی، لیکن جس طرح ڈاکٹر اشوک اپنی فیس چاہتا ہے، میں بھی اسی طرح میں تم سے اپنا بدلہ چاہتا ہوں۔ جمال نے سنجیدگی سے میری طرف دیکھا اور بولا، کہیے آپ کیا چاہتے ہیں؟ میں نے کہا، جمال، لاڈو سے شادی کر لو۔ جمال کے چہرے پر پہلے تو حیرت اور پھر پریشانی کے آثار نظر آئے۔ اس کے ہونٹ کچھ کہنے کے لیے تھرائے، مگر وہ بولا نہیں، اور جب بولا تو اس کی آواز کہیں دور سے آ رہی تھی۔ اس نے پرسکون لہجے میں کہا،
آپ کا حکم سر آنکھوں پر، میں تیار ہوں۔ میں نے آگے بڑھ کر اسے گلے سے لگا لیا۔ جمال کی ہدایت پر اس کے والدین نے نواب الدین سے اس کی بیٹی کا رشتہ مانگا۔ نواب الدین اگر بہت بڑا زمیندار تھا تو جمال کا والد بھی کچھ کم مالدار نہیں تھا۔ خانیوال کے نواح میں اس کی بہت سی زمینیں اور باغ تھے، اثر و رسوخ میں بھی بہت تھا۔ میں نے جمال کے والدین کو نواب الدین کے مزاج اور اس کے حالات کے متعلق بہت کچھ بتا دیا تھا، جس کی وجہ سے انہیں بات کرنے میں آسانی رہی۔ آخر نواب الدین اس رشتے پر رضامند ہو گیا۔ نہایت دھوم دھام سے یہ شادی انجام پا گئی۔ کئی روز جشن برپا رہا۔ تیسرے روز بارات نئی نویلی دلہن کو لے کر واپس چلی گئی۔ اس شادی سے کوئی 6 ماہ بعد کی بات ہے، مجھے اپنے پتے پر ایک دعوتی کارڈ موصول ہوا۔ خانیوال سے آیا تھا۔ جمال کے بڑے بھائی سلیمان کی شادی تھی۔ جمال نے بے حد اصرار کے ساتھ مجھے شرکت کے لیے کہا تھا۔ اتفاقاً انہی دنوں مجھے لاہور بھی جانا تھا۔ میں نے پروگرام بنا لیا۔ میں ولیمے کے روز شادی والے گھر پہنچا۔ خوب گہما گہمی تھی۔ جمال اور سلیمان بڑے اتفاق سے ملے۔ لاڈو سے بھی ملاقات ہوئی۔ وہ بہت خوش و خرم تھی۔ جمال اس کے آگے پیچھے پھر رہا تھا۔ میں نے اندازہ لگایا کہ ان کی ازدواجی زندگی خاصی خوشگوار ہے۔ قریب بیٹھے ہوئے ایک دوسرے شخص سے میں باتیں کرنے لگا۔ یہ شخص میرا ایک پرانا جاننے والا نکل آیا۔ وہ یہیں کا رہنے والا تھا اور سلیمان اور جمال وغیرہ کے متعلق کافی کچھ جانتا تھا۔ اس نے جمال کا تذکرہ چھیڑ دیا اور بتانے لگا کہ کس طرح وہ باپ سے ناراض ہو کر چلا گیا تھا اور پھر 2.5 سال بعد اس کا پتہ چلا تھا۔ میں نے کہا میرا خیال ہے میں اس بارے میں کافی کچھ جانتا ہوں۔ وہ کہنے لگا لیکن ایک بات تو آپ نہیں جانتے ہوں گے۔ میں نے تجسس سے پوچھا وہ کیا؟ وہ کہنے لگا تم یہ نہیں جانتے ہوں گے کہ وہ کس بات پر ناراض ہو کر گھر سے نکلا تھا۔ دراصل اسے ایک لڑکی سے شدید محبت تھی۔ وہ ہر قیمت پر اسے شادی کرنا چاہتا تھا لیکن اس کا باپ راضی نہیں ہوتا تھا۔ یہی بات جھگڑے کا سبب بنی اور اس کے گھر سے نکل جانے کی وجہ۔ 2.5 سال بعد جب یہ دوبارہ ملا تو ماں باپ نے جہاں خدا کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا وہاں فوراً اس کی ضد بھی مان لی۔ باپ اس کی پسند کی شادی پر راضی ہو گیا لیکن پھر نہ جانے کیا بات ہوئی کہ جمال نے شادی سے انکار کر دیا۔ وہ وہاں شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوا اور موجودہ بیوی سے شادی کر لی۔ میں حیرت سے گنگ یہ باتیں سن رہا تھا۔ میری آنکھیں جمال پر لگی تھی جو مہمانوں کے درمیان خوش خوش گھوم رہا تھا۔ میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہیں ڈاکٹر اشوک نے اپنی فیس اور میں نے اپنے احسانوں کا بدلہ زیادہ تو نہیں لے لیا۔ آج بھی کبھی کبھی یہ سوال مجھے پریشان کر دیتا ہے اور میں سوچتا ہوں کہ میں نے جمال کو کھیت سے اٹھا کر بڑا کام کیا تھا یا اس نے لاڈو سے شادی کر کے بڑا کام کیا۔ یہاں پر کہانی ختم ہو جاتی ہے۔ لاڈو کو بھی دیکھیے اسٹارٹ میں وہ کتنا اس کو پریشان کر رہی تھی، وہ بیچارہ اپنی حالات سے پریشان، پورا بدن سڑا ہوا زخموں سے چور، جو چل بھی نہیں سکتا تھا۔ لاڈو اس کا مذاق اڑا رہی تھی اور آخر اسی کی محبت میں پڑ گئی اور اس سے شادی بھی ہو گئی۔ چلیے، اور مجھے تو لگتا ہے کہ ہمارے جمال صاحب نے اپنی محبت کو قربان کر دیا اپنے نواز خان صاحب کے لیے جو ان کے بھائی ہو گئے تھے، اور ڈاکٹر صاحب جنہوں نے اسے نئی زندگی دی تھی، تو قربانی کا صلہ اس نے دے دیا کہ ان لوگ دونوں کی بات مان کر اس نے لاڈو سے شادی کر لی۔ اور دیکھیے جس کی نصیب میں جو لکھا ہوتا ہے وہ تو ہو ہی جاتا ہے۔ تو اس کی قسمت میں، جمال کی قسمت میں لاڈو تھی تو لاڈو اس کو مل گئی، اور وہ جو 2 دشمن تھے وہ بھی اپنے انجام کو پہنچ گئے۔ ٹھیک ہے، وہ نواز اور اس کا بھائی، اور سلیمان کی بھی شادی ہو گئی۔ اینڈ اچھا تھا، کافی اچھا تھا۔ آپ لوگ سنیے، آپ لوگوں کو بھی بالکل پسند آئے گا۔ کل آدھا سنا ہے، آپ تھوڑا سا اور سن لیجئے۔ چلیے ملتے ہیں پھر کسی اچھی سی کہانی کے ساتھ میں۔ بہت ڈھونڈنا پڑتا ہے، وقت بھی لگتا ہے پھر میرے پاس۔ چلیے ٹھیک ہے، بس آپ لوگ اسی طرح محبت دیتے رہیے، لائک کرتے رہیے۔ آپ لوگ زیادہ سے زیادہ لائک کریے اور کمنٹس لکھیے، اور جن لوگوں نے اب تک کے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر دیجئے، اور مجھے دعا میں یاد رکھیے۔ لائک کریے سنتے وقت ہی، ٹھیک ہے؟ اگر ہائپ کا آپشن آتا ہے تو ہائپ بھی کر دیجئے۔ جب کر رہے ہیں تو پورا کام کریے، ہے نا؟ چلیے ملتے ہیں کسی اچھی سی کہانی کے ساتھ میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔